अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। अब IMF के शिकंजे में वो लोग भी फंसेंगे जो कि सिर्फ फाइलों का देव करते थे, वो बिल्डर भी फंसेंगे जो कि फाइलों के हिसाब से, अपनी प्रॉपर्टी के हिसाब से, अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से, टैक्स डेट से कुछ आज़ाद थे। अब वो भी फंसेंगे जो कि प्रॉपर्टी का काम करते थे और कोई उनकी इंडोर्समेंट नहीं होती थी, कोई लाइसेंस नहीं होता था। लिहाजा आप याद रखें कि जो आप फाइलें रखते हैं ओपन, अब वो ओपन फाइल नहीं होंगी। अब आपको बाकायदा प्रॉपर्टी के हवाले से जो देखिए, एक तो लीज फाइल होती है ना, लीज का मामला तो अलग है जो कि गवर्नमेंट के रिकॉर्ड में मौजूद होती है, लेकिन वो प्रोजेक्ट जो कि बाकायदा अभी लीज पे नहीं आए हैं, वहाँ पे फाइलें होती हैं आप लोगों के पास या बिल्डर के पास, उसका कोई रिकॉर्ड गवर्नमेंट के पास नहीं होता। अब इसकी रिकॉर्ड कीपिंग का काम शुरू हो जाएगा जल्दी। ये डिपार्टमेंट है, मुख्तलिफ जो डिपार्टमेंट इस तरह की सब एक्टिव हो जाएंगे जो ये काम करेंगे, क्योंकि IMF ने अब सख्ती कर दी है और IMF ने, मालियाती इदारों ने अब ये एक इंडिकेट कर दिया है और गवर्नमेंट को तैयार कर दिया है इस बात के ऊपर कि वो अब इनके ऊपर टैक्सेस लागू करें। वो फाइलें जो कि ओपन पड़ी हुई थी, वो फाइलें जो कि भले लीज ना हो, प्री लीज तमाम फाइलों पर अब आपको टैक्स देना होगा, इससे आप बच नहीं सकेंगे। इसी तरह आपको ये भी करना पड़ेगा कि जो फाइलें यानी बिल्डर के पास रखी हैं उसका भी हिसाब जाएगा। तो ये तो बहुत अच्छी बात है कि बिल्डर कितनी फाइलें बनाई, वरना ये धंधा पूरे पाकिस्तान में चलता था फाइलों का कि बिल्डर जितनी चाहे फाइलें बना ले और कोई पूछने वाला नहीं था। मालूम चला एक उसके पास ज़मीन है 25 एकड़ की और वो बेच रहा है 500 एकड़, तो फाइलों पे फाइलें बनी चली जा रही है। एक प्रोजेक्ट में जिसमें अगर 500 फाइलें बन सकती थी, 500 प्लॉट मिल सकते थे और वो 5-10 हज़ार प्लॉट बेचता था, कोई पूछने वाला नहीं था। लेकिन अब ये स्क्रूटनी होगी और मैं मुतालबा करता हूँ कि ऐसे बिल्डर्स को पकड़ें, ऐसे चोरों को पकड़ें, ऐसे चीचरों को पकड़ें जो ये धंधा कर रहे हैं और आवाम को लूटते आए। पूरे पंजाब में यहाँ होता रहा, सिंध में, कराची में, बाद जगहों पे हो रहा है ये मामला, और पूरे मुल्क में ये धंधा चलता रहा है कि जिसमें सिर्फ फाइलें सेल होती हैं, प्लॉट कब्जे में नहीं दिया जाता। और ये गेम बहुत अरसे से चल रहा है, लोग बहुत लुटे हैं इसके ऊपर। ये मैं हुकूमत से मुतालबा करूँगा कि तमाम बिल्डर्स को ये गिरफ्त में ले कि वो कितने इशूज़ कर रहे हैं प्लॉट की फाइलें, जितनी फाइलें हैं, जितने प्लॉट्स हैं उनके पास अवेलेबल, उतनी ही वो फाइलें अवेलेबल कर वो अपने देश को। तो लिहाजा ये एक मामला है कि इसमें जो है ना, अब इसी तरह मैं मुतालबा करता हूँ कि लाइसेंस दिए जाए। ठीक है, अच्छी बात है, लाइसेंस दिए जाए। बाहर के ममालिक में ये होता है कि ऐसे कोई प्रॉपर्टी में उठ के काम नहीं करने लगता, यहाँ जो है पान वाला, चाय वाला, यहाँ पे जो है वो सब्ज़ी वाला, पता नहीं जिसको जो मुँह पाए जो वो अपना प्रॉपर्टी बेचना शुरू कर देता है, काम करना शुरू। ठीक है, करे, लेकिन कोई रेस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए, कोई ग्रिप होनी चाहिए, कोई पकड़ होनी चाहिए। मालूम चला करोड़ों 10 करोड़ों की प्रॉपर्टी दिला दी और कोई मालूम चला घपला निकल आया, तो कौन रेस्पॉन्सिबल है, वो क्या करेगा, सब्ज़ी वाला, पान वाला। तो अब ये है कि स्टेट एजेंट के जिम्मेदार होते हैं, लेकिन स्टेट एजेंट भी जो है वो भी ज़ाहिर है कि सारे अच्छे नहीं हैं, अच्छे बुरे हर तरह के मौजूद है। लिहाजा बाहर के ममालिक की मैं बात कर रहा था कि बाहर के ममालिक में ये होता है कि स्टेट एजेंट से जो होते हैं वो किसी एक लाइसेंस होल्डर के अंडर में होता है, यानी सबको लाइसेंस ना भी मिले, एक क्वालिफाइड जो है स्टेट एजेंट होते हैं और उसको वो लाइसेंस मिलता है, उसके अंडर में तमाम एजेंट्स काम कर रहे होते हैं। मिसाल के तौर पे दुबई में अगर एक शख्स के पास है मिस्टर एक्स है, उनके अंडर में 10, 15, 20, 25 लोग काम कर रहे होंगे, लेकिन वो रेस्पॉन्सिबल होगा, वो उनको देखेगा, वो चीज़ें देखेगा, तो इस तरह चेक एंड बैलेंस मजबूत होगा, कोई अंधी नहीं चलती होगी। तो इस तरह ये मैं इसको पसंद कर रहा हूँ और मैं अपील करता हूँ कि इस तरह एक सिस्टम बनाया जाए और तमाम जो है वो, और इसके लिए आप लोग भी क्वालिफिकेशन नहीं पढ़ें, आप सीखें और तालीम हासिल करें। एक और चीज़ ये है कि इस टाइम पर जो सेल डीड होती है दोस्तों, वो सेल डीड के ऊपर एक कानून है कि वकील बाकायदा उस पर स्टैम्प करे, वकील की सिग्नेचर और स्टैम्प होगी, लेकिन ये सेल डीड पे नहीं होता। ये कानूनी काम चला रहा है और अब ये मामला भी लाया जाएगा कि जिसमें सेल डीड के ऊपर बाकायदा वकील जो है वो करेगा। और सबसे अहम बात
اب یہ ہو رہی ہے کہ جس میں ویلیویشن چینج ہو رہی ہے، یعنی جو کیٹیگریز بنا دی تھی، مثال کے طور پہ ڈیفنس کی کیٹیگری، کلفٹن کی کیٹیگریز، فیڈرل بیریا، نازم آباد وغیرہ کی کیٹیگریز ہے، اسکیم 33 کی کیٹیگریز ہے، ان کی جو ویلیو تھی مارکیٹ ویلیو، ویسے تو مارکیٹ ویلیو زیادہ ہوتی تھی، مثال کے طور پہ اگر کسی کی ویلیو 4-5 کروڑ ہے، لیکن اس کو گورنمنٹ اپنے لحاظ سے وہ 1 کروڑ 1.5 کروڑ کے قریب، 1.25 کروڑ کے قریب وہ اس کی ویلیویشن رکھتی تھی، جس کے اوپر ٹیکسز لاگو ہوتے تھے. لیکن اب یہ معاملہ چینج ہو رہا ہے، یہ ویلیو اب بڑھ جائے گی، کتنی بڑھ سکتی ہے، کیا ہوگا، یہ کچھ نہیں کہہ سکتے. لہذا یہ معاملہ صرف پراپرٹی پہ ہی نہیں، کئی ڈپارٹمنٹس کو کئی جگہوں پہ جہاں کوئی پوچھتا نہیں تھا، کوئی ٹیکس لینے دینے والے کا سلسلہ نہیں تھا، تو وہاں پہ اب گورنمنٹ نے IMF کے دباؤ پر یہ کام شروع کر دیا ہے کہ آنے والا جو بجٹ ہوگا ان سب کو اس نیٹ میں، اس جال میں ڈالا جا رہا ہے، اور تاکہ وہ IMF اپنے قرضے لے سکے، اپنے جو قرضے دیے ہوئے ہیں وہ وصول کر سکے. IMF کو اس سے کوئی قرض نہیں ہے کہ آپ کتنی روٹی کھائیں، IMF کو اس سے کوئی قرض نہیں ہے کہ آپ پیٹ بھر کے کھانا کھائیں، ہمارے بچے تعلیم حاصل کر سکیں بہتر. اس کو اس سے کوئی غرض نہیں ہے کہ غریب کا بچہ مرے، ان کو اس سے کوئی غرض نہیں ہے کہ لوگ خودکشیاں کریں، لوگوں کے لڑائیاں ہوں، فسادات ہوں، قرضے لے کے جئیں یا کیسے بھی کریں. ان کو جو ہے خیرات دینے کے تو تیار ہوں گے شاید، لیکن اس کے علاوہ وہ نہیں چاہتے کہ وہ اب ان کا پیسہ ملنا چاہیے، ان کو قرضہ ملنا چاہیے. خیر یہ تو الگ بات ہے، لیکن اس میں بعض پہلو اچھے وہ یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ ایک سسٹم بننا چاہیے اور ٹیکس ملنا چاہیے گورنمنٹ کو، اور یہ ٹیکس پاکستان کی خوشحالی ہوگی، اس سے ان ٹیکسز کی وصولی سے پاکستان مضبوط ہوگا. ٹھیک ہے، قرضہ ادا کریں، جو بھی کریں، ریونیو آئے گا، پیسہ آئے گا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو بھی اب پالیسی بننے جا رہی ہے، اس میں یہ پاکستان کے لیے بہتر ہوگی، اور ہمیں بھی چاہیے کہ ہم فائلر ہونا چاہیے. ہم کیوں نہیں فائلر ہوتے؟ اس میں مواقع فوائد بہت ہیں. ہم کیوں؟ اب ایسے بھی لوگ ہیں، ایسے بھی بلڈر میں دیکھیں، ایسے بھی بزنس مین ہیں جو کہ کروڑوں روپے کما رہے ہیں، ماہانہ کروڑوں روپے کما رہے ہیں، 1 لاکھ روپے 50,000 ان کی جان نکلتی ہے ٹیکس دیتے ہوئے. کہ جو کما رہے ہیں کم از کم انکم جن کی اچھی ہے، تو بھائی وہ ٹیکس سے کیوں بچ رہے ہیں؟ ٹیکس ان کو دینا چاہیے، یہ ہم سب کی خوشحالی ہے اس کے اندر. تو اب معاملات جو ہے نا وہ اب چینج ہو رہے ہیں، اور اسی طرح جو ہے وہ کنٹرول جو ہے نا وہ ان کا FBR کا. اور ابھی میں دیکھ رہا تھا بہت ہی مشہور ایک جو ہے عائشہ منزل کے پاس وہ تھی بیکری، اس کو سیل کر دیا گیا ہے. بہت ہی مشہور بیکری، اس کو سیل کر دیا گیا ہے. اچھا بھائی، سیل کر دیا گیا ہے، اوپر لگا تھا بینر پوائنٹ آف سیل فرام کے نام سے، اور FBR کا اس پہ اسٹیمپ لگی تھی طالب بڑے. تو اب یہ ہے کہ یہ سلسلہ آگے بڑھے گا، لیکن یہ ہے کہ زیادتیاں نہیں ہونی چاہیے، اور ہمیں چاہیے کہ ہم اس معاملے میں کوآپریٹ کریں، اور سسٹم بننا چاہیے جس سے لوگ فراڈ سے بچ سکیں. اور فراڈ سے بچنے کے لیے حکومت کو پابند ہونی چاہیے. حکومت جو خود فراڈ کرتی ہے، اس کے اہلکار جو خود فراڈ کرتے ہیں، SBCA جو فراڈ کر رہا ہے، MDA جو فراڈ کر رہا ہے، یہ ریونیو جو ضائع ہوتا ہے، یہ ریونیو جو جیبوں میں چلا جاتا ہے، یہ اس کا خاتمہ ہونا چاہیے، اور یہ ہمارے اور آپ کے لیے فائدہ، اور پاکستان کے فائدے کے لیے یہ پیسہ استعمال ہونا چاہیے. اللہ بہتر کرے. رمضان کا اختتام، آخری عشرہ شروع ہونے والا ہے، اور میں بس یہی دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ہماری گناہوں کو معاف فرمائے، اور ہمیں سچی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. کیونکہ رمضان میں جس کی توبہ قبول نہیں ہوئی وہ مارا گیا، یہ حدیث کا آتا ہے. ہمیں سچی توبہ کرنی چاہیے، اور سچی توبہ میں یہی کہ انسان اپنے گناہوں پہ نادم و شرمسار ہو، اپنے گناہوں کو چھوڑ چکا ہو، اور یہ پکا ارادہ کرے کہ وہ آئندہ گناہ نہیں کرے گا. یہ علماء بتاتے ہیں. اور ایک چوتھی شرط یہ کہ جو حقوق و لباس سے تعلق ہے، کہ لوگوں کے اگر حقوق مارے تو ان کو حق واپس کیا جائے، ان سے معافی کرامی کی جائے. تو یہ ویسے شرط ہے توبہ کی. انتخاب سوری کو اجازت دیے. اللہ حافظ.